अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। कोरोना वबा में बदतदरीज कमी होने लगी। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 46 अफराद इंतकाल कर गए, जबकि एक ही रोज़ में 1038 नए मरीज सामने आ गए। पार्लियामेंट में नाजेबा ज़बान इस्तेमाल करने वाले अरकान पर पाबंदी आयद। स्पीकर कौमी असम्बली कहते हैं ऐवान का तकद्दुस पामाल करने वालों के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाई की जाएगी। मुत्तहदा अपोजिशन का स्पीकर कौमी असम्बली के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने का फैसला। अपोजिशन रहनुमाओं ने असद कैसर के खिलाफ अदम एतमाद के लिए कमेटी तश्कील देने पर भी इत्तेफाक कर लिया। चीफ जस्टिस ने नस्ला टावर को गिराने का हुक्म दे दिया। जस्टिस गुलजार अहमद ने रिमार्क्स दिए कि पूरे कराची में चाइना कटिंग तो हुई है। PTI ने नून लीग और PP के अकाउंट्स तक रसाई मांग ली। वज़ीर मुमलिकत फर्रुख हबीब ने इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्त दायर कर दी। जमात की तफरीक से आज़ाद होकर एक्शन होना चाहिए। गवर्नर पंजाब कहते हैं कौमी असम्बली हंगामा राई में मुलव्विस अरकान के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। नून लीग कब्जा ग्रुप्स और हुंडों की जमात बन चुकी है। मलिका बुखारी कहती हैं अपोजिशन के रवैये से कोई खातून रुकन पार्लियामेंट महफूज नहीं। मुल्क में सर्कस और तमाशा बपा है। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खकान अब्बासी कहते हैं वज़ीर गालियां देकर भी शहबाज शरीफ की तकरीर ना रोक सके, स्पीकर को चाहिए वो इस्तीफ़ा दे दें। विफाक ने 760 अरब रुपए देने का वादा किया था, जिनमें से 147 अरब रुपए मिलने हैं। वज़ीर आला सिंध कहते हैं लगता नहीं कि ये रकम अब मिलेगी। महकमा तालीम सिंध ने इख्तियारी मज़ामीन में फेल होने पर पासिंग मार्क्स देने का फैसला कर लिया। सिर्फ इख्तियारी मज़ामीन के इम्तिहानात लिए जाएंगे। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में मामूली कमी। मरीजों की मजमूई तादाद 14,04,093 तक जा पहुंची। हलाकतें 25,972 हो गई। कैनेडियन वज़ीर आज़म की G7 सरबराही कॉन्फ्रेंस से वापसी। एयरपोर्ट के करीबी होटल में करंटीना में चले गए। ट्रूडो ने कनाडा वापस जाने से कबल फाइजर सेंटर का दौरा भी किया। भारत में सामने आने वाला डेल्टा वेरिएंट कनाडा में वैक्सीनेशन को मुतासिर कर सकता है। कनाडा की चीफ पब्लिक हेल्थ ऑफिसर का कहना है कि डेल्टा वेरिएंट की वजह से वैक्सीन प्रोग्राम को तेज करना पड़ सकता है। 75% अफराद को वैक्सीन दिए जाने के बाद पाबंदियों में नरमी कर सकते हैं। कनाडा में इस्लामोफोबिया का एक और वाकया। मर्द और खातून की ज़बरदस्ती मस्जिद में दाखिल होने की कोशिश। धमाका खेज मवाद लगाने की भी धमकी दी। अमरीकी सेनेट ने पाकिस्तानी निज़ात लीना खान की बतौर चेयरवुमन फेडरल ट्रेड कमीशन मंजूरी दे दी। लीना खान अमरीकी सेनेट की शुक्रगुजार, मुस्तकबिल के लिए अमरीकियों की खिदमत के अज़म का आदा किया। इसराइल में नई हुकूमत पुरानी पॉलिसी पर कारबंद है। इसराइल की तरफ से जंगबंदी के बाद गजा पर पहला फ़ज़ाई हमला किया गया। अमरीकी रियासतों में कोरोना पाबंदियों में नरमी का ऐलान। सिनेमा घरों में भी हाउसफुल होगा। कमर्शियल इमारतों में दाखिल होने वालों का टेम्परेचर चेक नहीं किया जाएगा। कोरोना वायरस की दुनिया में 4 लाख से ज्यादा नए केसेस रिपोर्ट। मुतासर अफराद की मजमूई तादाद 17 करोड़ 74 लाख से बढ़ गई, जबकि 38,38,506 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। कोरोना वायरस से 46 अफराद जान बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 21,828 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीकशुदा केसेस की तादाद 9,44,065 हो गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1038 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ پنجاب میں 3,44,379، سندھ میں 3,29,279، خیبر پختونخوا میں 1,36,313، بلوچستان میں 26,331، گلگت بلتستان میں 5,734، اسلام آباد میں 82,207، جبکہ آزاد کشمیر میں 19,822 کیسز رپورٹ ہوئے۔ ملک بھر میں اب تک 1,39,34,493 افراد کے ٹیسٹ کیے گئے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 42,113 نئے ٹیسٹ کیے گئے۔ اب تک 8,82,332 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں، جبکہ 2,490 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ پاکستان میں کورونا سے ایک دن میں 46 افراد جاں بحق ہوئے، جس کے بعد وائرس سے مرنے والوں کی تعداد 21,828 ہو گئی۔ پنجاب میں 10,567، سندھ میں 5,273، خیبر پختونخوا میں 4,240، اسلام آباد میں 773، بلوچستان میں 297، گلگت بلتستان میں 108 اور آزاد کشمیر میں 570 مریض جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ قومی اسمبلی کے اجلاس میں نازیبا الفاظ کا استعمال کرنے والے اراکین پر ایوان میں داخلے پر پابندی لگا دی گئی۔ وزیراعظم عمران خان نے ہونے والی ہنگامہ آرائی کا نوٹس لیا تھا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ قومی اسمبلی کے اجلاس میں نازیبا الفاظ کا استعمال کرنے والے اراکین پر ایوان میں داخلے پر پابندی لگا دی گئی۔ گزشتہ روز قومی اسمبلی میں ہنگامہ آرائی اور ایک دوسرے پر حملوں کے علاوہ گالم گلوچ پر تمام حلقوں میں شدید دکھ اور تشویش کا اظہار کیا جا رہا ہے، جبکہ وزیر اعظم عمران خان نے بھی گزشتہ روز ہونے والی ہنگامہ آرائی کا نوٹس لے لیا ہے۔ وزیر اعظم اور اسپیکر قومی اسمبلی کی ملاقات سے قبل پارلیمنٹ ہاؤس میں اسد قیصر کی زیر صدارت تحقیقاتی اجلاس بھی ہوا، جس میں ڈپٹی اسپیکر اور سیکریٹری قومی اسمبلی شریک تھے۔ اجلاس میں ایوان میں ہنگامہ آرائی کی فوٹیجز اور شواہد کا جائزہ لیا گیا۔ اسپیکر اسد قیصر کی زیر صدارت کمیٹی نے انکوائری مکمل کر لی، جس میں فیصلہ کیا گیا کہ گزشتہ روز قومی اسمبلی کے اجلاس میں نازیبا زبان استعمال کرنے والے اراکین کو اجلاس میں آنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ اجلاس میں ہنگامہ آرائی کرنے والوں میں حکومتی وزراء اور سینئر ممبران بھی شامل تھے۔ اسپیکر قومی اسمبلی کی جانب سے پابندی کا سامنا کرنے والے حکومتی اراکین علی نواز ایوان، عبد المجید خان اور فہیم خان شامل ہیں، جن پر قومی اسمبلی حدود میں داخلے پر پابندی عائد ہوگی، جبکہ اپوزیشن ارکان میں سے شیخ روہیل اصغر، آغا رفیع اللہ، حامد حمید پر قومی اسمبلی حدود میں داخلے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی کا کہنا تھا کہ ایوان کا تقدس پامال کرنے والوں کے خلاف بلا تفریق کارروائی کی جائے گی۔ قومی اسمبلی میں ہنگامہ آرائی اور گالم گلوچ کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال پر تبادلہ خیال اور آئندہ کا لائحہ عمل طے کرنے والے اپوزیشن رہنماؤں نے اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے کا فیصلہ کیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ متحدہ اپوزیشن نے اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے کا فیصلہ کر لیا۔ گزشتہ روز قومی اسمبلی میں ہنگامہ آرائی اور گالم گلوچ کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال پر تبادلہ خیال اور آئندہ کا لائحہ عمل طے کرنے کے لیے مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف اور چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی ملاقات ہوئی۔ اپوزیشن قائدین کی بیٹھک میں اہم مشاورت کے بعد فیصلہ کیا گیا کہ اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائی جائے گی۔ اپوزیشن قائدین کے مابین اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد کے لیے کمیٹی تشکیل دینے پر بھی اتفاق ہوا، جبکہ کمیٹی کے ارکان کے ناموں پر مشاورت جاری ہے۔ کمیٹی کو عدم اعتماد کے لیے ٹاسک دیا جائے گا۔ اپوزیشن رہنماؤں کا کہنا تھا کہ گزشتہ روز جمہوریت کی تاریخ میں سیاہ ترین دن کی حیثیت رکھتا ہے۔ اسپیکر اپنی آئینی، قانونی، جمہوری اور پارلیمانی ذمہ داریاں انجام دینے میں مکمل ناکام رہے۔ اسپیکر ایوان کے ہر رکن کا محافظ اور نگہبان ہوتا ہے، لیکن اسد قیصر یہ فرض نبھانے کے اہل نہیں۔ اپوزیشن رہنماؤں نے اسپیکر قومی اسمبلی کی جانب سے گزشتہ روز قومی اسمبلی کے اجلاس میں نازیبا زبان استعمال کرنے والے 7 اپوزیشن ارکان پر بندش کا فیصلہ بھی مسترد کر دیا اور مطالبہ کیا کہ حکومت اور اپوزیشن کی یکساں نمائندگی پر مشتمل پارلیمانی کمیٹی تشکیل دی جائے۔ چیف جسٹس پاکستان جسٹس گلزار احمد نے کمشنر کراچی کو شارع فیصل پر واقع نسلہ ٹاور کو گرانے کا حکم دے دیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔
सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में नस्ला टावर की तामीर से मुतालिक केस की समाअत हुई, जिसमें चीफ जस्टिस ने बिल्डिंग के मालिक से सवाल किया कि हमें लीज दिखा दें कहाँ है। इस पर बैरिस्टर सलाउद्दीन ने अदालत को बताया कि सिंधी मुस्लिम सोसाइटी ने फुल मार्केट वैल्यू पर जमीन खरीदी थी। कमिश्नर कराची की रिपोर्ट में देख सकते हैं KMC ने सिंधी मुस्लिम सोसाइटी को दी और उसने नस्ला टावर को दे दी, लिहाजा सिंधी मुस्लिम को नोटिस जारी कर दिया जाए। अदालत ने कहा कि सिंधी मुस्लिम सोसाइटी ने आपको 400 गज ज्यादा दे दी, यही हुआ है। पूरे कराची में चाइना कटिंग तो हुई है। दौरान समाअत अदालत में बैरिस्टर सलाउद्दीन ने मास्टर प्लान का नक्शा दिखाया, जबकि कोर्ट स्टाफ ने जजेस को लैपटॉप पर अर्थ गूगल मैप भी दिखाया। इस पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि आप अपने कागजात से साबित नहीं कर सके। अदालत ने कमिश्नर कराची को रोस्ट्रम पर बुलाया और नस्ला टावर गिराने का हुक्म देते हुए कहा कि कमिश्नर कराची आपने ये काम करना है, गिरा दो नस्ला टावर। वज़ीर मुमलिकत फारूक हबीब ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में दायर दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि इलेक्शन कमीशन फाइनेंशियल माहिरीन के हमरा रिकॉर्ड का जायज़ा लेने की इजाज़त दे। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मुबैना फॉरेन फंडिंग की तहकीकात के मामले में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से दोनों जमातों के पार्टी अकाउंट्स तक रसाई मांग ली। वज़ीर मुमलिकत फारूक हबीब ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में इस ज़मन में दरख्वास्त दायर कर दी। फारूक हबीब ने दरख्वास्त में इस्तदा की है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग की बैंक दस्तावेजात का जायजा लेने की इजाज़त दी जाए। उन्होंने दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि अकबर एस बाबर को भी PTI दस्तावेजात का जायजा लेने की इजाज़त दी गई थी। फारूक हबीब का मजीद कहना है कि अकबर एस बाबर केस की तर्ज पर हम भी रिकॉर्ड का जायजा लेना चाहते हैं। वज़ीर मुमलिकत का ये भी कहना है कि इलेक्शन कमीशन फाइनेंशियल माहिरीन के हमरा रिकॉर्ड का जायजा लेने की इजाज़त दे। और जो फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स हैं, जो तमाम फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस के मामले को समझते हैं, उनको साथ लाकर स्क्रूटनी कमेटी को पाबंद बनाया जाए कि हमारे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स और हमारे फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स को मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी का स्क्रूटनी कमेटी के सामने रिकॉर्ड फराहम किया जाए ताकि हम उसकी जांच पड़ताल कर सकें। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर ने कहा है कि हुकूमत ने इस मरतबा बजट में अवाम को रिलीफ दिया। बजट में खामियां निकालने के लिए कुछ नहीं मिला तो अपोजिशन ने दूसरा रास्ता इख्तियार किया। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। फैसलाबाद में ज़राइब क़यामा के नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर का कहना था कि कौमी असम्बली हंगामा आराई में मुलविस अरकान के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, जमात की तफरीक से आज़ाद होकर एक्शन होना चाहिए। गवर्नर पंजाब ने कहा कि अरकान असम्बली लाखों वोट लेकर ऐवान में पहुँचते हैं। पाकिस्तान के अवाम अरकान असम्बली का पार्लियामेंट में रवैया देखते हैं तो उन्हें दुख होता है। अपोजिशन बजट में वोट नहीं देना चाहे तो कोई उन्हें मजबूर नहीं कर सकता। हुकूमत ने इस मरतबा बजट में अवाम को रिलीफ दिया। बजट में खामियां निकालने के लिए कुछ नहीं मिला तो अपोजिशन ने दूसरा रास्ता इख्तियार किया। बजट पास होने में कोई दुश्वारी पेश नहीं आएगी। चौधरी सरवर का कहना था कि ये तीसरा बजट है जिसमें अपोजिशन ने गैर इखलाकी रवैया अपनाया। नून लीग ने वजीर आजम को पहले दिन भी तकरीर नहीं करने दी। उन्होंने कहा कि चाहते हैं बरतानवी कवानीन पाकिस्तान में भी हों। बरतानिया में स्पीकर के इख्तियारात बहुत ज्यादा हैं। बरतानिया में स्पीकर के सामने वजीर आजम के बोलने की भी जुर्रत नहीं। तो मैं समझता हूँ कि वही वैल्यूज जो बरतानिया में है हम चाहते हैं कि हमारे मुल्क में भी हों, लेकिन वहाँ पर स्पीकर के पास इख्तियारात बहुत हैं। मैं आपको बताऊं कि जब स्पीकर खड़ा हो जाता है तो फिर प्राइम मिनिस्टर की भी जरूरत नहीं होती कि वो ऊंची आवाज़ में बात करे, ना अपोजिशन मिनिस्टर की होती है। जब स्पीकर का इतना तकद्दस है कि कोई जरूरत नहीं कर सकता कि वहाँ स्पीकर का जब बात कर रहा हो या कोई ऑर्डर लाना चाहे चीज़ों पे। हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन अरकान कौमी असम्बली मलिका बुखारी और ज़रताज गुल ने मुतालबा किया है कि गुंडों के पार्लियामेंट हाउस में आने पर पाबंदी लगाई जाए। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खातून रुकन कौमी असम्बली मलिका बुखारी ने वज़ीर मुमलिकत ज़रताज गुल और दीगर के हमरा ज़राइब क़यामा के नुमाइंदों से बातचीत करते हुए कहा है कि कल जो हुआ वो पार्लियामान के लिए स्याह दिन था। कल मेरी ज़ाती तौर पर तज़हीक व तज़लील हुई। पार्लियामान में खातून मेम्बरान के बारे में नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं और किताबें फेंकी जाती हैं। आप इस पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं जिसने मॉडल टाउन में हामला खवातीन पर गोलियां चलाई। मलिका बुखारी का कहना था कि हम जानते हैं शहीद बीबी बेनज़ीर भुट्टो
ایوان میں آتی تھیں تو نون لیگ کن القابات سے نوازتی تھی۔ نون لیگ نے ماڈل ٹاؤن میں خواتین کی تضحیک کی۔ قوم جانتی ہے کہ نون لیگ کا خواتین سے رویہ انتہائی غیر اخلاقی ہے۔ خواتین سے غیر اخلاقی رویہ اختیار کرنا نون لیگ کی تاریخ ہے۔ پارلیمان کو چلانے کے قواعد و ضوابط ہیں۔ پی ٹی آئی رہنما نے کہا کہ صرف آپ جمہوریت نہیں، ہم بھی جمہوریت کا حصہ ہیں۔ یہ تربیت ہے مریم نواز کی جو خود ایک خاتون ہے۔ ہم دلائل سے پارلیمان میں بات کریں گے اور آپ کو بے نقاب کریں گے۔ خواتین پارلیمان میں دلائل کے ساتھ اپنا موقف پیش کرتی ہیں۔ بتا سکتے ہیں ہم پاکستان کی عوام کو کہ پاکستانی خاتون جب پارلیمان میں آتی ہے تو وہ کس باوقار طریقے سے دلائل سے اپنا موقف پیش کرتی ہے۔ کل جو ہوا وہ پارلیمان کے لیے ایک سیاہ دن تھا۔ میری ذاتی طور پر تذلیل ہوئی، تضحیک بھی ہوئی اور مجھے بہت تکلیف ہوئی، لیکن حیرانی نہیں ہوئی۔ جو پاکستان مسلم لیگ نواز کے ممبران پارلیمنٹ نے کیا، اپنی لیڈر کی اور اپنے ممبران پارلیمنٹ کی، اپنے چیف وپ کی سرپرستی کے ساتھ جو انہوں نے کیا، وہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ ہمیں حیرانگی نہیں ہوئی کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ آپ اس پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں جو انہیں پاکستان کی اعلیٰ عدالت کے اوپر اٹیک کیا۔ آپ اس پارٹی کے ممبر ہیں جنہوں نے پاکستان کے اندر ماڈل ٹاؤن کے اندر نہتی حاملہ خواتین کے اوپر اٹیک کیا۔ زرتاج گل کا کہنا تھا کہ اپوزیشن کے رویے سے کوئی خاتون رکن پارلیمنٹ محفوظ نہیں۔ پارلیمنٹ میں قانون سازی کے حوالے سے خواتین کا اہم کردار ہے۔ نون لیگ قبضہ گروپس اور غنڈوں کی سرپرستی کرتی ہے۔ نون لیگ نے سیاسی جماعت ہونے کا لبادہ اوڑھ رکھا ہے۔ رات 3 بجے تنظیم سازی کرنے والے کو ترجمان بنا دیا گیا۔ ایسے لوگوں پر پارلیمنٹ ہاؤس میں آنے پر پابندی لگائی جائے۔ بجٹ میں ہر طبقے کے لوگوں کی فلاح اپوزیشن سے برداشت نہیں ہوئی۔ پارلیمنٹ کے اندر اور پارلیمنٹ سے باہر پی ایم ایل این کی غنڈہ گردی سے، پی ایم ایل این کی فکرے بازی سے، پی ایم ایل این کی کریکٹر اساسینیشن سے اور اب ہاتھا پائی سے کوئی پارلیمنٹیرین، کوئی خاتون اور اسپیشلی خاتون پارلیمنٹیرین کوئی بھی محفوظ نہیں ہے۔ میرا خیال ہے کہ ان کی تربیت شاید ایسی ہے، اور تربیت کی وجہ یہ ہے کیونکہ جب ان کا اپنا جو لیڈر ہے، جب وہ ایبسکانڈر ہے، اشتہاری ہے، وہ بگوڑا بن کے لندن میں جا کے بیٹھ جائے، وہاں سے ان کو ٹیلی فون کال آتی ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما اور سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے کہا ہے کہ ملکہ بخاری کی ویڈیو موجود ہیں۔ ان کے اپنے ہی ساتھی نے کتاب مار کر آنکھ زخمی کی۔ آج یہ پریس کانفرنسز کر رہے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سابق وزیر اعظم اور پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما شاہد خاقان عباسی نے کہا ہے کہ ملک میں سرکس اور تماشا لگا ہوا ہے۔ قومی اسمبلی میں عوام کی بات نہیں ہو سکتی۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں ذرائع ابلاغ قیامہ کے نمائندوں سے گفتگو کے دوران شاہد خاقان عباسی کا مزید کہنا تھا کہ اسمبلی تو ٹوٹی ہوئی ہے۔ جہاں بجٹ تقریر کے بجائے کتابیں ایک دوسرے کو ماری جائیں، وہ اسمبلی عوام کی بات کر رہی ہے۔ شاہد خاقان عباسی کا کہنا تھا کہ مریم اورنگزیب نے بتایا زرتاج گل بھی زخمی ہوئی ہیں۔ زرتاج گل کو اسمبلی کی قابل خاتون سمجھتا ہوں، وہ کل تک زخمی نہیں تھی۔ اسپیکر ایوان کے ہر فرد کو چہرے سے پہچانتا ہے۔ اسپیکر نے ہاؤس کا تقدس پامال ہوتے دیکھا اور چپ رہا۔ اسد قیصر کبھی کسی کے خلاف کارروائی نہیں کریں گے۔ اسپیکر کو چاہیے کہ وہ استعفیٰ دے دیں۔ لیگی رہنما نے مزید کہا کہ ہم نے بھی 2 سال کا عرصہ لگا کر انتخابی اصلاحات کی۔ آج انتخابی اصلاحات کے لیے مضحکہ خیز باتیں لکھی ہوئی ہیں۔ اسمبلی تو ٹوٹی ہوئی ہے، جہاں بجٹ پر تقریر ہونے کے بجائے بجٹی کتابیں ایک دوسرے کو ماری جائیں، وہ اسمبلی عوام کی بات کر رہی ہے۔ ہلڑ بازی ہوئی ہے، اس کی ویڈیو موجود ہے۔ اسپیکر صاحب خود بیٹھے ہوئے تھے۔ اسپیکر جو ہوتا ہے وہ اسمبلی کے ہر فرد کو چہرے سے پہچانتا ہے، تو اسپیکر صاحب نے جو کارروائی کرنی ہے ان کو پتہ ہے۔ لیکن میں آپ کو گارنٹی دے سکتا ہوں کہ اسپیکر صاحب کسی کے خلاف کارروائی نہیں کر سکیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا ہے کہ مجھے کسی صوبے سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم نے وفاق کے روڈز بھی سندھ میں بنوائے ہیں، دوسرے صوبوں میں صوبائی روڈز بھی وفاق بنا رہا ہے۔ وفاق کی جانب سے عجیب و غریب بیانات آتے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کراچی میں پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا کہ وفاقی حکومت کی جانب سے 869 ارب روپے ملنے تھے۔ وفاق نے اس سال 760 ارب روپے دینے کا وعدہ کیا تھا، جن میں سے 147 ارب روپے اب ملنے ہیں، مگر لگتا نہیں کہ یہ رقم ملے گی۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا رواں سال کا 14 کھرب 77 ارب کا بجٹ ہے۔ سب سے بڑا ریونیو سورس سندھ ریونیو بورڈ ہے، جس سے 125 ارب روپے ملیں گے۔ ہم نے اگلے برس 150 ارب کا
रेवेन्यू का टारगेट रखा है। लोकल गवर्नमेंट के लिए 82 मिलियन की रकम मुख्तस की गई है। वजीर आला सिंध ने कहा कि सरकारी जामियात को भी ग्रांट दी जाएगी। बजट में तालीमी बोर्ड्स के लिए भी रकम मुख्तस की गई है। हमने मजदूर की उजरत 25,000 रुपए मुकर्रर की है। दीगर सूबे भी मजदूर की उजरत 25,000 रुपए करें। छोटे काश्तकारों को भी 2 लाख रुपए तक कर्ज दिया जाएगा। मुराद अली शाह ने बताया कि बजट में NICVD के लिए 6 अरब रुपए रखे गए हैं। गुम्बद इंस्टीट्यूट के लिए 4 अरब रुपए रखे हैं। SIUT के लिए मजमूई 7 अरब रुपए रखे गए हैं। हमने सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें 20% बढ़ाई हैं। हमारे मुलाजमीन की तनख्वाहें पूरे पाकिस्तान से ज्यादा हैं। हमने कम अज कम उजरत 25,000 रुपए करने का ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि हमें कोरोना वायरस की वैक्सीन खरीदने नहीं देते, न वैक्सीन की कीमतें बताते हैं। उन्होंने कहा कि हमें कोरोना वायरस की वैक्सीन खरीदने नहीं देते, न वैक्सीन की कीमतें बताते हैं। मैं आवाम से अपील करता हूँ कि वो कोरोना वैक्सीन लगवाएं और एहतियात करें। हमसे कहा गया कि आप वैक्सीन की फिक्र न करें। फिर पता चला कि पहले पंजाब और बाद में सिंध में वैक्सीन खत्म हुई। सिंध वाहिद सूबा है जिसने इन्फेक्शन अस्पताल बनाया है। वो 147 अरब रुपए हमें जून के महीने में देंगे। तो जो 760 अरब रुपए उन्होंने वादा किया था, वैसे ही वो वादे को वफा ना करते हुए उन्होंने उसको डिक्रीज कर दिया है, 717 अरब कर दिया अभी कि अब ये इतने देंगे। तो उसके हिसाब से भी तकरीबन 104 अरब रुपए हमें मिलने हैं जून के महीने में। और मैंने आप सब दोस्तों को पहले भी कहा था कि इंशाल्लाह ताला 1 जुलाई को हम आपको बता देंगे कि इसमें से मिला कितना है हमें और कितना शॉर्ट हुआ है। सूबाई वज़ीर तालीम सईद गनी की सरबराही में महकमा तालीम की स्टीयरिंग कमेटी के इजलास ने फैसला किया कि इम्तहानात के 45 रोज़ के बाद नताइज का ऐलान किया जाएगा। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। सिंध के महकमा तालीम की स्टीयरिंग कमेटी ने तलबा के इम्तहानात से मुतालिक अहम ऐलानात कर दिए। सूबाई वज़ीर तालीम सईद गनी की सरबराही में महकमा तालीम की स्टीयरिंग कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें तलबा के इम्तहानात से मुतालिक अहम फैसले किए गए। महकमा तालीम के मुताबिक 1ली से 8वीं जमात तक के भी इम्तहानात लेने का फैसला किया गया है। महकमा तालीम की जानिब से बताया गया है कि मैट्रिक और इंटर के इम्तहानात जुलाई में मुकर्ररा तारीखों पर होंगे। जुलाई में 10वीं के इम्तहानात के फौरी बाद 9वीं के इम्तिहानात लिए जाएंगे, जबकि 9वीं से 12वीं तक क्लासेस के प्रैक्टिकल्स भी लिए जाएंगे। महकमा तालीम के मुताबिक फर्स्ट ईयर के इम्तिहानात 12वीं जमात के फौरी बाद अगस्त में लिए जाएंगे। महकमा तालीम के मुताबिक इजलास में फैसला किया गया कि सिर्फ इख्तियारी मज़ामीन के इम्तिहानात लिए जाएंगे और इम्तिहानात के 45 रोज के बाद नताइज का ऐलान किया जाएगा, जबकि इख्तियारी मज़ामीन में फेल होने की सूरत में पासिंग मार्क्स दिए जाएंगे। लाजमी मज़ामीन के मार्क्स इख्तियारी मज़ामीन के मार्क्स की बुनियाद पर दिए जाएंगे। महकमा तालीम का कहना है कि 1ली से 8वीं तक के इम्तिहानात स्कूल्स में इस साल होंगे और छोटी क्लासों के इम्तिहानात की तारीख का ऐलान स्कूल्स अपने तौर पर करेंगे। मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, मगर इस ब्रेक के बाद।